अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं अब्दुल वहाब और आप देख रहे हैं नुक्ता गाइडेंस चैनल। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में आपके सामने एक प्रोडक्ट लेकर आया हूं। इसका मैंने अनबॉक्सिंग और रिव्यू करना है आपके सामने, लेकिन उससे पहले तमहीद के तौर पर एक ख़बर आपको सुनाता हूं कि कुछ दिन पहले की बात है, 15-20 दिन पहले की बात है। मैंने BBC पर एक ख़बर पढ़ी कि बरतानिया की कंपनी है, बर्बरी उसका नाम है, और वो कंपनी बुनियादी तौर पर जो है फ़ैशन से मुतल्लिक़ जो चीज़ें हैं वो बनाती है और ख़वातीन के पर्स वो बनाती है। तो उस कंपनी ने 15-20 दिन या 1 महीना पहले ये ऐलान किया कि वो हज़ारों की तादाद में पर्स जो है उनको जलाकर तलफ़ करने वाली है, ज़ाया करने वाली है। और उसकी वजह उन्होंने ये बयान की कि ये अब हमने नए ब्रांड तैयार कर दिए हैं, तो ये पुराने जो ब्रांड के जो पर्स हैं, ये हज़ारों की तादाद में जिनकी मालियत करोड़ों रुपए बनती है, इनको हम जलाकर ज़ाया कर देंगे। अब यहाँ पर एक सवाल ये पैदा होता है कि उनको जलाया क्यों जा रहा है, उनको तकसीम क्यों नहीं कर दिया जाए, या कम कीमत पे क्यों नहीं दिया जा रहा, या वैसे ही जो है गरीबों में तकसीम क्यों नहीं किया जा रहा, उनको जलाकर तलफ़ क्यों किया जा रहा है। इसका जवाब उस कंपनी ने ये दिया है कि वो नहीं चाहती कंपनी कि उनकी कीमतों, उनकी जो है प्रोडक्ट की जो कीमतें हैं वो डाउन हो। वो कंपनी नहीं चाहती कि उनकी प्रोडक्ट की वैल्यू कम हो, इसलिए वो करोड़ों रुपए की मालियत की ये पर्स जलाकर तलफ़ कर देगी। चुनांचे यूरोप में किसी ने इस बात पर एतराज़ नहीं किया, सिर्फ़ एक इदारे ने ये कहकर एतराज़ किया कि जलाने से जो धुआं उठेगा उससे आलूदगी होगी, तो ये एक एतराज़ किया। बाकी इस पर किसी ने कोई एतराज़ नहीं किया कि ये करोड़ों अरबों रुपए की मालियत का जो सामान बिला वजह के जला दिया जाएगा, इसकी क्या ज़रूरत है। इसी तरह चंद साल पहले की बात है कि मैंने एक ख़बर पढ़ी नेस्ले के बारे में, और इस पर हमारे मुल्क के जो मशहूर कालम नवीस हैं मोहतरम जनाब जावेद चौधरी साहब, उन्होंने भी इस पर कालम लिखा, और उन्होंने भी उस कालम में इस बात को लिखा कि नेस्ले जो दुनिया की एक मशहूर मल्टी नेशनल कंपनी है, वो हर साल लाखों टन खुराक, यानी जो खाने पीने की चीज़ें जो नेस्ले तैयार करती है, मसलन दूध है उनका, बाकी मुख्तलिफ़ किस्म की चीज़ें हैं, तो लाखों टन खुराक नेस्ले हर साल जो है वो समुंदर में फेंक देती है। उसकी भी वजह यही है कि जब उनके पास स्टॉक ज़्यादा हो जाता है, जब नया स्टॉक आ जाता है, तो पुराना जो स्टॉक होता है उसको समुद्र में ज़ाया कर दिया जाता है, और करोड़ों रुपए मालियत, लाखों रुपए मालियत का वो सामान खाने पीने का ज़ाया कर दिया जाता है। यहाँ पर भी वही सवाल पैदा होता है कि इतनी बड़ी तादाद में ये खुराक गरीबों में क्यों नहीं तकसीम की जा रही। दुनिया के कई ऐसे खित्ते हैं जहाँ पर लोग भूख से मर रहे हैं, उनके पास खाने के लिए नहीं है, लेकिन ये लाखों टन खुराक समुद्र में ज़ाया कर दी जाती है। वजह साफ ज़ाहिर है कि कंपनी नहीं चाहती कि उनकी कीमतें डाउन हों, उनकी चीज़ों की कीमतें डाउन हों, उनकी वैल्यू कम हो, और वो किसी सूरत चीज़ों की कीमत कम करना नहीं चाहती। तो ये जो प्रोडक्ट आपके सामने मैं लेकर आया हूँ, ये भी इसी किस्म की एक चीज़ है, इंसानी ज़रूरत है, और ये है हेयरिंग एड, यानी आला सिमात। जिन लोगों की क़ुव्वत सिमात कम हो जाती है तो उनके लिए ये आला सिमात है, ख़ास तौर पर बच्चों के लिए। तो ये ऑडियो सर्विस ये सीमेंस कंपनी का ये तैयार करता है, और ग़ालिबन ये सीमेंस कंपनी जर्मनी की कंपनी है। इसके अलावा आला सिमात जो है वो कनाडा की कुछ कंपनियां भी तैयार करती हैं। तो ये आप देख सकते हैं कि एक छोटा सा आला स्मार्ट है, और इसकी कीमत जो है वो 25,000 रुपये है। आप जानते हैं कि स्मार्ट वॉच आजकल बहुत आम है, स्मार्ट घड़ियाँ। तो स्मार्ट घड़ी के अंदर, एक स्मार्ट वॉच के अंदर मोबाइल फ़ोन भी होता है, उसके अंदर इतने ज़्यादा सेंसर लगे होते हैं कि वो आपके दिल की धड़कन भी नोट करता है, आप कितने कदम चले वो घड़ी ये भी नोट करती है, आप 24 घंटे में कितना जागे, कितने घंटे सोए वो घड़ी ये भी नोट करती है, और इसके अलावा बहुत सारी चीज़ें वो घड़ी नोट करती है। इतने ज़्यादा उसके अंदर सेंसर लगे होते हैं। और कीमत क्या है उसकी? सिर्फ 900 रुपये, 1000 रुपये, 1500 रुपये, थोड़ा सा बस फ़र्क है, 2000 रुपये। तो इतनी ज़्यादा सेंसर, उतनी ज़्यादा सहूलियात के साथ वो घड़ी सस्ती मिलती है, लेकिन सिर्फ 2-4 इसके अंदर सेंसर आप कह सकते हैं या फंक्शन इसके अंदर हैं, और ये छोटी सी चीज़ 25,000 रुपये, 50,000 रुपये, 1 लाख रुपये की फ़रोख्त होती है। वजह क्या है? वजह यह है कि स्मार्ट वॉच इंसानी ज़रूरत नहीं है, यानी इंसानों की मजबूरी नहीं है, यानी वो लोगों किसी की मजबूरी नहीं है, जिसकी ज़रूरत होगी वो ले लेगा, जिसकी ज़रूरत नहीं वो नहीं लेगा। लेकिन ये जो चीज़ है आला सिमात, ये इंसानी मजबूरी है। जब कोई बीमार हो जाता है, किसी की क़ुव्वत सिमात नहीं है, किसी की पैदाइशी नहीं है, या किसी की बाद में चली गई, तो उसकी मजबूरी बन जाती है। तो दुनिया की ये जो बड़ी बड़ी मल्टी नेशनल कंपनियाँ होती हैं, इनकी ये आदत होती है कि ये इंसानी मजबूरी से फ़ायदा उठाकर उनको लूटते हैं। जिस यूरोप के हम गुण गाते हैं कि यूरोप वाले ऐसे हैं, बड़े अच्छे हैं जी, वो तो पूरे इस्लाम पर अमल करते हैं, हम मुसलमान इस्लाम पर अमल नहीं करते, तो उनसे मैं कहूँगा कि उनका इस्लाम आपको सिर्फ वो ये चीज़ें नज़र आती हैं
وہاں پر جا کر نظر آتی ہیں تو ان کی انسانیت ساری کی ساری اپنے گھر کے اندر ہوتی ہے. باہر کی دنیا کے لیے، دوسرے انسانوں کے لیے ان کے اندر کوئی انسانیت نہیں ہے. وہ بھیڑیے سے زیادہ اور سانپ سے زیادہ خطرناک ہیں اور انسانیت کو چیر پھاڑ کر رکھ دیتے ہیں. اب آپ دیکھ لیں، جیسا کہ میں نے 2 کمپنیوں کے آپ کو پہلے مثال دی کہ ہر سال وہ لاکھوں ٹن خوراک ضائع کر دیتے ہیں اپنا سامان. یہ صرف 2 کمپنیوں کی میں نے آپ کو مثال دی، ورنہ دنیا میں ایسی کمپنی ہیں. میڈیسن کی دنیا میں اتنی بڑی بڑی ملٹی نیشنل کمپنیاں ہیں کہ صرف 2 کمپنیاں بھی اگر مل جائیں ان کے پاس اتنی دولت ہے کہ وہ پورے دنیا کے مریضوں کو کئی سال تک مفت ادویات فراہم کر سکتی ہیں. لیکن ایسا نہیں کرتے. کیوں؟ اس لیے کہ ان کے اندر انسانیت نہیں ہے. یورپ کے لوگوں کے اندر قطعاً کوئی انسانیت نہیں ہے. تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ چھوٹا سا ایک اعلیٰ سمارٹ واچ 1000 روپے ملتی ہے اور یہ 20-25 ہزار روپے کا. اب آتے ہیں پاکستان کی طرف کہ اس سمارٹ واچ کو اس کے حوالے سے میں نے کافی 1 مہینے تک ریسرچ کی، انٹرنیٹ پر پڑھا. آئیڈیالوجسٹ جو تھے ان کے ساتھ بائی فیز میں نے ملاقاتیں کی، معلومات اکٹھی کی اور بہت سارے شہروں میں لاہور، کراچی، اسلام آباد، راولپنڈی اور ایبٹ آباد، ساہیوال، بہاولپور وغیرہ میں نے ٹیلی فون پر بات کی اور کافی معلومات اکٹھی کی. وہ میں آپ کے سامنے آج شیئر کرتا ہوں تاکہ آپ کو بھی پتہ چلے. پہلی بات تو یہ ہے کہ اس کی 3 قسمیں ہیں. ایک اس کی ہوتی ہے سمپل ایمپلیفائر ہوتا ہے، باہر کی جو آواز آتی ہے وہ اونچا کر کے سناتا ہے اور وہ عام طور پر 1000-1200 روپے کا ملتا ہے. اور یہ ہے ڈیجیٹل اعلیٰ سماعت. اس کے اندر کچھ تھوڑی سی سہولیات ہوتی ہیں کہ آواز کو تھوڑا سا کلیئر کر دیتا ہے، ٹھیک کر دیتا ہے. پھر اسی طرح یہ جو اس وقت میرے ہاتھ میں ہے یہ ڈیجیٹل بھی ہے اور اس کے علاوہ یہ کمپیوٹرائز ہے، یعنی پروگرامیبل ہے. اس کے اندر کچھ یعنی آٹو فنکشن ہیں، کمپیوٹر کے ساتھ اس کو جوڑ کر اس کی کچھ سیٹنگ کی جاتی ہے، اپنی مرضی سے اس کو سیٹ کیا جاتا ہے. تو یہ کچھ تھوڑی سی اضافی اس کے اندر سہولیات ہیں اور قیمتوں میں بہت بڑا فرق ہے. آپ اندازہ لگائیں کہ وہ جو سیمپل ڈیجیٹل ہے اس کے حوالے سے میں نے ایک آئیڈیالوجسٹ کے پاس میں گیا اور میں نے کہا کہ وہ مجھے چاہیے. تو اس نے مجھے سیمنز کمپنی کے اس سیمپل جو ہے ڈیجیٹل اعلیٰ سماعت کے بارے میں بتایا کہ آپ کو 22,000 کا ملے گا. ایک دوسرے سے میں نے پوچھا تو اس نے کہا کہ آپ کو 18,000 کا ملے گا. تیسرے سے میں نے پوچھا، اس نے کسی نے کہا 16,000، 15,000، 14,000، 12,000 اور ایک نے مجھے کہا کہ 10,000 میں آپ کو ملے گا. تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ظاہر بات ہے کمپنی کی چیز ہے تو پیچھے سے تو ایک ہی ریٹ پر آتی ہوگی. تو جس نے 10,000 مانگے ہیں تو وہ بھی کچھ رکھ کر ہی دے گا اور جس نے 22,000 مانگے ہیں تو وہ بھی آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اس نے کتنا رکھنے کی کوشش کی. تو یہ ہمارے پاکستان کے ڈاکٹروں، بلکہ میں ان کو ڈاکٹر نہیں کہتا، قصائی کہتا ہوں، ہمارے پاکستان کے قصائیوں کا یہ حال ہے. اور قصائی میں ان کو اس لیے کہتا ہوں کہ اگر آپ کسی سے پوچھیں نا، آج کل جو عام طور پر ہوتا ہے، والدین سے پوچھیں آپ اپنے بچے کو کیا بنائیں گے تو والدین کہتے ہیں جی ہم نے ڈاکٹر بنانا ہے. ہر کسی کی یہ خواہش ہوتی ہے ہمارا بچہ ڈاکٹر بنے. تو اس کے پیچھے سائنس کیا ہوتی ہے؟ ڈاکٹر بنے اس لیے نہیں کہ وہ انسان کی خدمت کرے، بلکہ وہ دیکھتے ہیں کہ ڈاکٹروں کے پاس گاڑیاں ہوتی ہیں، بڑا پیسہ ہوتا ہے، دولت ہوتی ہے، بڑی آن بان شان ہوتی ہے. تو یہ نظریہ ہوتا ہے ان کے ذہن میں کہ ہمارا بچہ ڈاکٹر بنے، زیادہ پیسہ کمائے. تو جب والدین کی نیت یہ ہوگی اور پھر وہ چیز بچے میں منتقل ہوگی اور اسی نظریے سے بچہ پڑھے گا کہ میں زیادہ پیسہ کماؤں گا، ظاہر بات ہے وہ جب ڈاکٹر بنے گا تو وہ کسی کی خدمت نہیں کرے گا. وہ جب اس کے سامنے مریض آئے گا تو اس کو اس کے ساتھ ہمدردی نہیں ہوگی، بلکہ اس کی نظر اس کی جیب پر ہوگی کہ کس طرح میں زیادہ سے زیادہ اس کی جیب سے پیسہ نکال سکوں. تو یہ اس لیے میں ان کو قصائی کہتا ہوں. بہرحال یہ ایک اعلیٰ سماعت ہے، ایک ڈیجیٹل اعلیٰ سماعت ہے. اس کے بارے میں اگر آپ نے لینا ہو تو کچھ تو میں نے معلومات آپ کو دے دیں اور کچھ مزید معلومات کے لیے میں نے ایک ہمارے لاہور کے ایک مشہور آئیڈیالوجسٹ ہیں محترم جناب علی بٹ صاحب، ان کا میں نے انٹرویو ریکارڈ کیا ہے. وہ انشاءاللہ اگلی جو میری ویڈیو ہوگی وہ میں اپلوڈ کر دوں گا. اس انٹرویو کو بھی آپ دیکھیں، اس میں بھی وہ کافی میں نے ان سے سوالات کیے ہیں، انہوں نے کافی رہنمائی کی ہے. اس ویڈیو کو دیکھ کر آپ کو کافی رہنمائی اعلیٰ سماعت کے بارے میں ملے گی اور اس بیماری کے حوالے سے بھی کافی آپ کو ان کے انٹرویو میں رہنمائی ملے گی. مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.